खुदावंद यीशु मसीह के नाम में आप सबको सलाम। है मेरे अज़ीज़ो, खुदा के कलाम में से मेरे साथ निकालिएगा ज़बूर है 133 और इसकी 3 आयात हैं। पाजी साहब से दरख्वास्त करूँगा कि सारा ज़बूर पढ़ दें। मौलूद यानी हैकल की ज़ियारत का गीत, और ये ज़बूर दाऊद का है। ज़बूर 133 उसकी पहली आयत से हम खुदावंद के कलाम की तिलावत करेंगे, 3री आयत तक पढ़ेंगे पूरा ज़बूर। देखो कैसी अच्छी और खुशी की बात है कि भाई बाहम मिलकर रहें। ये उस बेशकीमत तेल की मानिंद है जो सर पर लगाया गया और बहता हुआ दाढ़ी पर यानी हारून की दाढ़ी पर आ गया, बल्कि उसके पैराहन के दामन तक जा पहुंचा। या हरमोन की ओस की मानिंद है जो सयून के पहाड़ों पर पड़ती है, क्योंकि वहीं खुदावंद ने बरकत का यानी हमेशा की जिंदगी का हुक्म फरमाया। आमीन आमीन, प्रेज द लॉर्ड। कलाम में लिखा है कि ये कैसी भली और खुशी की बात है कि भाई बाहम मिलकर रहें। मेरे अजीजों, खुदा की मर्जी यही है कि हम आपस में एक दूसरे से मोहब्बत रखें। लिखा है कि ये कैसी भली और खुशी की बात है। खुदा चाहता है कि हम अपना जो मेल जोल है, रफाकत है, जो मोहब्बत है, उसमें बने रहें। लिखा है कि भाई बाहम मिलकर रहें। खुदावन चाहता है कि हम एक दूसरे के साथ अपने मेल मिलाप को, अपनी मोहब्बत को बांटें, आपस में एक दूसरे के साथ रहें, क्योंकि खुदा में लिखा है जब खुदा हमारे साथ है तो कौन हमारा मुखालिफ है। आमीन। तो खुदा अपने लोगों के साथ है, ये खुदा के लोग आपस में एक होते हैं। आज न कलीसिया एक दूसरे के साथ है, न हम खानदानी तौर पर एक दूसरे के साथ हैं। हम मेरे जो अपनी दौड़ में दौड़ रहे हैं, हम इंडिविजुअली जो है वो भाग रहे हैं, लेकिन लिखा है कि ये बड़ी खुशाइन बात है, ये मुबारक बात है कि भाई बाहम मिलकर रहें। खुदा चाहता है कि हम मिलकर रहें ताकि हम अपनी जात से एक दूसरे को फायदा पहुंचा सकें। हमारे इकट्ठे रहने से एक दूसरे का फायदा हो, हम एक दूसरे का सहारा बने, हम एक दूसरे के दुख दर्द में, एक दूसरे की खुशी में हम जो है शाना बिशाना खड़े हो सके। खुदा चाहता है कि हम मिलजुल कर रहें। लिखा ये ऐसा ही बेशकीमत है, बेशकीमत तेल की मानिंद है जो सर पर लगाया जाता है और जो बहता हुआ दाढ़ी पर यानी हारून की दाढ़ी पर, बल्कि उसके पैरहन के दामन तक जा पहुंचा। खुदावंद मेरे जो हमें इस तरह से मोहब्बत के अंदर लिबरेज करना चाहता है कि हम महब हो जाए, हम एक दूसरे के दर्द को समझने लगे, एक दूसरे की खुशी में ऐसे शरीक हों जैसे वो हमारी है। खुदावंद हमें मेरे जो मेल मिलाप का दर्द देते हैं। ताकि कलाम में लिखा है कि खुदा आदम से ठंडे पहरों में मुलाकात करता। खुदा ने जब आदम को भी बुलाया तो खुदावंद ने उससे मेल मिलाप रखा, खुदा से रफाकत रखता, खुदा उससे बातचीत करता होगा। इमेजिन करें जरा वो कैसा खूबसूरत वक्त होगा कि जब खुदा और आदम आपस में डिस्कशन करते होंगे। खुदावंद से जानवरों के ताल्लुक से पूछता होगा, बाग के सारे दरख्तों के ताल्लुक से पूछता होगा, और वो मैं समझता हूँ कि गोल्डन टाइम था। लेकिन खुदा मेरे जो आज भी यही चाहता है कि कलीसिया जो है वो मिलकर रहे। आज हमने बहुत सारी चीजों में बांटना शुरू हो गए हैं। हम कलीसिया में भी आते हैं तो हमारे अंदर जो ग्रुप बंदी जो है वो बहुत ज्यादा बढ़ती जा रही है। चर्चेस में, इंस्टीट्यूट्स में, दफातर में, स्कूलों कॉलेजों में, हर तरह से ये काम चाल, पंजाबी में कहते हैं कि धाड़ेबाजी है। लेकिन मेरे जो जहां पर मेल मिलाप होगा वहां पर सल्यूशन होता है, बरकत होती है। लिखा है कि सलाहकारों की कसरत में सलामती है। जहां पर मेरे जो हम मिलजुल कर रहेंगे, एक दूसरे के मशवरे से चलेंगे, तो यकीनन खुदा हमें बरकत देगा। और लिखा है, बस इसकी दूसरी आयत से पढ़ेंगे जरा दोबारा। ये उस बेशकीमत तेल की मानिंद है जो सर पर लगाया गया और बहता हुआ दाढ़ी पर यानी हारून की दाढ़ी पर आ गया, बल्कि उसके पैराहन के दामन तक जा पहुंचा। या हरमोन की ओस की मानिंद है जो सयून के पहाड़ों पर पड़ती है, क्योंकि वहीं खुदावंद ने बरकत का यानी हमेशा की जिंदगी का हुक्म फरमाया। आमीन, प्रेज द लॉर्ड। मेरे चीजों खुदावंद जहां यूनिटी है, अभी हम गीत गा रहे थे कि जहां 2 या 3 जमा हूं मैं हूं हाजिर उनमें।
खुदावंद मेरे अज़ीज़ों अपने लोगों में आना चाहता है। खुदावंद चाहता है कि हम मिलजुल कर रहें, लेकिन आज जो सिनेरियो है वो बदल चुका है। घरों में किचन जो है वो डिवाइड हो चुके हैं, चूल्हा एक नहीं है। लेकिन जब हमारे बड़े थे, घर छोटे थे, दिल बड़े थे, चूल्हे एक थे, और खुदावंद की बरकत जो है उन घरों में नजर आया करती थी, क्योंकि वहां पर कोई चीज डिवाइड नहीं थी, वहां सब कुछ मुश्तरका था, और खुदावंद भी थोड़े में भी अपने लोगों को बरकत देता था। आमीन। सो खुदावंद चाहता है कि हम बाहम मिलजुल कर आपसी मोहब्बत में एक दूसरे के साथ रहें, ताकि वो हमें तरक्की दे, खुदावंद हमें बढ़ाए और खुदा हमें सरफराज करे। मेरे जो पेरेंट्स थे, मेरे जो डैडी थे, वो 3 भाई थे। वो खुदा को तो उस तरह से नहीं जानते थे, लेकिन आपस में वो यूनिटी में बहुत बंधे हुए थे भाई तीनों। मेरे डैडी अगर रात को 2 बजे भी मेरे चाचा को बुलाते थे, सबसे बड़े थे, और 2 छोटे चाचा थे मेरे। किसी भी भाई को रात को भी अगर मेरे डैडी बुलाते थे ना, तो वो बच्चों वाले भी थे, तो भी वो मेरे डैडी के पास आ जाया करते थे। और हम इस बात को देख के, क्योंकि हम खुदा को तो नहीं जानते थे, लेकिन हम देखते थे कि इन भाइयों की मोहब्बत कैसी है, किस तरह से एक दूसरे के साथ हैं। लेकिन मेरे अज़ीज़ों, अब उस तरह से हमें नजर नहीं आता, न खानदानों में न कलीसियाओं में। हमें अब अपनी ही दौड़ नजर आती है। हम चाहते हैं कि हम हो, हम नजर आए, हम दिखें, दूजा पावे ना दिसे। लेकिन जब हम मिलकर रहेंगे तो फिर मेरे अज़ीज़ों हम बरकत पाएंगे। खुदा के कलाम में लिखा है, रोमियो के खत में, कि खुदा की जो बादशाही है वो खाने पीने पर नहीं, बल्कि रास्तबाजी और मेल मिलाप पर माकूफ है। खुदा की मेरे अज़ीज़ों बादशाही भी इसी बात पर माकूफ है कि मेल मिलाप। खुदावंद ने बाप से मेरा और आपका मिलाप कराया। लिखा है कि जब यीशु मसीह ने कहा तमाम हुआ, तो हैकल का पर्दा जो है ऊपर से लेकर नीचे तक चाक हो गया, फट गया। आमीन। वो जुदाई, वो गैप, वो रखना जो बाग एदन में बन गया था, यीशु ने उसे अपने खून से फिल कर दिया। हालेलुया। सो खुदावंद ने मेरे अज़ीज़ों हमें खुदा बाप से मिलाया है, और मुझे और आपको लाजम है कि एक दूसरे के साथ हम मिलकर रहें, क्योंकि लिखा है कि जो इस गर्ज से खुदावंद की खिदमत करता है वो खुदा की नजर में पसंदीदा और आदमियों का भी मकबूल है। खुदावंद चाहता है कि हम अपने इस मेल मिलाप में बने रहें, ताकि हम तरक्की करते जाएं, हम बरकत पाएं, हम जो है बढ़ोतरी की तरफ, एक्सटेंशन की तरफ जाए। क्योंकि हम थोड़े भी हैं, तो हम अगर आपस में इकट्ठे नहीं हैं तो फिर हम तरक्की नहीं कर सकते। वो नेशन तरक्की करती हैं, वो रियासतें बढ़ती हैं जो किसी लाएअमल के थ्रू जो है वो आगे जाती हैं, जिनमें मशवरत होती है, जिनमें एका होता है, वो कौमें भी तरक्की करती हैं। सो इब्तिदाई कलीसिया मेरे जो 120 से शुरू हुई, और लिखा जब पतरस ने कलाम सुनाया तो 3000 के करीब लोगों ने खुदावंद को कबूल किया एक ही आवाज में। आमीन। चूंकि वो एक थे। पतरस की जो है वो जेल खाना में निगहबानी हो रही थी, पर कलीसिया जो है वो उसके लिए दिलो जान दुआ कर रही थी। वो इकट्ठे थे, वो उस मुसीबत की घड़ी में भी इकट्ठे थे। उन्हें पतरस के लिए तकलीफ थी, पतरस के लिए दर्द रखते थे। लेकिन अब ऐसा नहीं है, इसलिए काम भी वैसे नहीं है। लिखा है कि आधी रात को फरिश्ता आया, हालेलुया, उसने पतरस की पसली पर हाथ मारा, उसे जगाया। पतरस ने अपना कुर्ता पहना, अपना चोगा पहना, और पतरस ने गुमान किया कि शायद मैं ख्वाब देख रहा हूं। जेल खाना का जो लिखा है दरवाजा खुला, फिर शहर का फाटक जो है वो उनके लिए खुल गया, और पतरस उस कूचे में आ खड़ा हुआ जिस घर में वो दुआ कर रहे थे, क्योंकि वो एक थे। खुदावंद आज चाहता है कि मैं और आप हम एक हों, हम बढ़े, हम एक दूसरे के दुख को, दर्द को समझें, एक दूसरे के साथ रहें, ताकि खुदावंद हमें बरकत दे। हमारे यहाँ हर कौम के लिए कोई ना कोई मुहावरा बना हुआ है, तो वो पंजाबी जी कहते हैं कि चट्ठे खान नू वको वक्त लड़न नू कट्ठे, हैं जी।
میرے عزیزو کسی بھی بات پہ، چاہے پیچھے پرپس رائٹ ہے یا رونگ، اگر کسی بات کے لیے کچھ لوگ اکٹھے ہوں گے تو اس پر کچھ نہ کچھ پیش رفت ہوتی ہے. اس لیے خدا چاہتا ہے کہ ہم اکٹھے رہیں، ہم ملے رہیں، ہم یسوع میں بنے رہیں، اور ہم خدا کے لوگوں کے ساتھ، چرچ کے ساتھ، اپنے خاندان کے ساتھ جڑے رہیں تاکہ خدا ہمیں برکت دے سکے. ہم نے بارہا اسکول میں اردو کی کتاب میں اسٹوری سنی ہے. ایک کسان جب وہ اپنے زمینی سفر کو پورا کر چکا تو اس نے اپنے تمام بیٹوں کو بلوایا اور اس نے ان کو ایک مثال دی. اس نے الگ الگ لکڑیاں دی تو ان سب نے اس کو ایسے طریقے سے توڑا، لیکن جب اس نے انہیں کہا کہ انہیں باندھ کے توڑو تو وہ ان سے نہیں ٹوٹی. سو اس نے انہیں جاتے وقت یہ نصیحت کی کہ تم بھائی جو ہے وہ آپس میں مل کر رہنا، اکٹھے رہنا، تاکہ تمہارے خلاف کوئی محاذ کھڑا نہ ہو سکے. اور میرے عزیزو خداوند بھی آج یہی چاہتا ہے کہ ہم مل جل کر میل ملاپ میں، خداوند کی محبت میں آگے بڑھیں، خداوند کے ساتھ چلیں. اور یوسف کے بھائی بھی ملے تھے لیکن ان کا پرپس ٹھیک نہیں تھا. انہوں نے مل کر پلان کیا کہ وہ آ گیا ہے جو خوابوں کی تعبیریں بتاتا ہے، آج ہم اسے دیکھیں گے. اور انہوں نے یوسف کے خلاف اکٹھے ہو کر منصوبہ جو تھا وہ ٹھیک نہیں بنایا، لیکن یوسف کے ساتھ خدا تھا. سو بتا یہ رہا ہوں، اکٹھے ہیں ہم تو ہماری قوت زیادہ ہے. ہم اکٹھے ہیں تو ہم کچھ بھی کر سکتے ہیں. اگر ہم الگ الگ ہیں تو پھر میرے عزیزو ہم کچھ بھی نہیں ہیں. لیکن خداوند چاہتا ہے کہ ہم باہم مل کر رہیں. لکھا ہے کہ یہ کیسی بھلی اور مبارک بات ہے، خوشائن بات ہے کہ بھائی باہم مل کر رہیں. لکھا ہے کہ یہی خداوند نے حکم فرمایا ہے، خداوند نے برکت دی ہے. جو لوگ مل کر رہتے ہیں میرے عزیزو، ہمارے سات علی گلی میں ایک فیملی ہے، ابھی بھی ان کی جو ہیں وہ بزرگاں وہ حیات ہیں، میرے دوست کی دادی ہیں وہ، تو وہ ان کی لبرٹی میں اپنی شاپس ہیں، ایک دو شاپس ہیں ان کی، ایک پاکیزہ فیبرکس کے نام سے، دوسری کا مجھے نام نہیں آتا، لیکن ان میں محبت ہے، یونٹی ہے. ابھی بھی وہ کہتا ہے کہ سارے گھر کا جو کرتا دھرتا ہے وہ ہماری دادی ہیں. میرے چاچا، میرے باپ جو کچھ کما کے لاتے ہیں وہ لا کے میری دادی کے ہاتھ میں رکھتے ہیں، اور ہمارا کچن جو ہے وہ ہماری دادی چلاتی ہے. ہمارے شادیوں میں، ہمارے غموں میں، ہمارے سکھ دکھ میں جو ہماری دادی کہتی ہیں ویسا ہی ہوتا ہے. سو میرے عزیزو خداوند چاہتا ہے کہ ہم ایک ہوں، اور اس گھر میں وہ خدا کو نہیں جانتے اس طرح سے، لیکن ان میں یونٹی ہے. خداوند چاہتا ہے ہم یونٹی میں، اتفاق میں بنے رہیں تاکہ خداوند ہمیں آگے لے کر چلے، خداوند ہمیں بڑھائے، خداوند ہمیں ترقی دے. سو ہمیں ضرورت ہے اس وقت میں، ابھی جیسے پائے صاحب نے بتایا، ہمیں دعا کرنے کی ضرورت ہے. ہمیں مل کر اپنے ملک کے لیے، دنیا کے لیے دعا کرنے کی ضرورت ہے. ہم اکٹھے ہو کر خداوند کے حضور جائیں، اپنے ان مدوں کو خداوند کے فضل کے تخت کے سامنے رکھیں، جس طرح آستر نے اپنی سہیلیوں کو اکٹھا کیا. لکھا، اس سے کہا کہ اگر میں بادشاہ کے حضور جاؤں گی، بادشاہ نے میری بات مانی تو ٹھیک، اگر میں مری تو مری، اگر بادشاہ نے میری بات سنی تو میں اپنی قوم کو بھی بچا لوں گی. سو انہوں نے اکٹھے ہو کر دعا روزہ میں ٹھہرے، اور پھر اس کے بعد جو ہے وہ بادشاہ کے حضور پیش ہوئی. اور بات یہ لکھا ہے کہ آئین کے خلاف تھی، وہ وداؤٹ پرمیشن گئی، لیکن بادشاہ نے اس کی سنی، چونکہ پیچھے انہوں نے دعا کی تھی، انہوں نے روزہ رکھا تھا، انہوں نے خدا کو اس میں انوالو کیا تھا، خدا کی انہوں نے منت کی تھی. اور کلام میں لکھا ہے کہ بادشاہوں کے دل جو ہے وہ خدا کے ہاتھ میں. موسیٰ کو خدا نے فرعون کے پاس بھیجا، اور لکھا ہے خدا ہی اس کے دل کو سخت کر دیتا تھا. لیکن میرے عزیزو خداوند ایک وقت پر اپنے لوگوں کو نکال کر لے آیا. سو خداوند چاہتا ہے کہ ہم اسی طرح یونٹی میں، محبت میں بنے رہیں تاکہ ہم اپنے ملک کے لیے، اپنے خاندان کے لیے، اپنی کلیسیا کے لیے برکت کا سبب ہوں. میری لاسٹ ایئر ٹانگ ٹوٹی ہے، میں چل پھر سکتا ہوں لیکن میں اس طرح سے اکیلا ابھی بھی باہر نہیں جاتا. میں خدا ان کا شکر کرتا ہوں کیونکہ میرے عزیزو ہم پچھلے 22 سال سے اکٹھے ہیں. پال صاحب، پال شاہد صاحب، ہم سب بھائی جتنے بھی ہیں ہم خدمت، ہم قریب 22 سال سے ہم ایک ہیں. سو مجھے کبھی بھی اس بات کا احساس ہی نہیں ہوا
کہ میں باہر نہیں جا سکتا چونکہ ہم ایک ہیں. میرے بھائیوں نے کبھی بھی مجھے میری اس کمزوری کا احساس بھی نہیں ہونے دیا اور ابھی بھی مجھے پاس سب لے کے آئے ہیں. اور چرچ بھی اکثر ہی آپ دیکھتے ہیں کہ یہ مرکز جاتا ہے بچہ مجھے لینے، چونکہ ہمیں نے یہی سیکھا ہے کہ ہم جس طرح سے پہلے 22 سال پہلے تھے آج بھی ہم ویسے ہی ہیں. خداوند چاہتا ہے کہ ہم میرے عزیزو ایسے ہی رہیں. اگلی جو ہماری زندگی ہے میں خداوند سے دعا کرتا ہوں کہ یہ بھی ایسے ہی ہو تاکہ ہم خداوند کے لیے کچھ کر سکیں، ہم کلیسیا کی ترقی کے لیے کچھ کر سکیں. ہم اکیلے کام کریں گے تو ہم اس طرح سے ہارویسٹ کی کٹائی نہیں کر سکتے. اگر ہم مل کر خدا کے جلال کے لیے اپنے آپ کو پیش کریں گے تو یقیناً میرے عزیزو ایک دن ہم خدا ان کے خطے میں بہت ساری بھیڑوں کو شامل کر لیں گے. سو اس لیے خدا چاہتا ہے کہ ہم باہم مل کر رہیں، ہم خدا کے ساتھ رہیں. آج خاندانوں میں یہ مسئلے ہیں، ایک ہی گھر میں رہ رہے ہیں، بھائی کو نہیں بلاتا، ساس جو ہے وہ بہو سے بات نہیں کرتی، بہو ساس سے بات نہیں کرتی. لیکن میرے عزیزو اس سے ابلیس جو ہے وہ گھروں میں شادیانے بجاتا ہے، وہ دندناتا پھرتا ہے، کیونکہ لکھا ہے کہ چور آتا ہے چرانے، مار ڈالنے اور ہلاک کرنے، پر خدا کا بیٹا یسوع اس لیے آیا کہ تم زندگی پاؤ اور کثرت کی زندگی. سو میرے عزیزو ابلیس کا ہولڈ تبھی لوز ہوگا جب ہم ایک ہوں گے. لکھا ہے وہ ایک دل اور ایک جان تھے. آمین. ابتدائی کلیسا ایک دل ایک جان تھی. وہ جس بات کے لیے دعا کرتے تھے، اگر کوئی انہیں ڈراتا دھمکاتا تھا تھریٹ کرتا تھا تو وہ ان دھمکیوں کو بھی لے کے خدا ان کے سامنے آ جاتے تھے کہ خدا ان کی دھمکیوں کو دیکھ. میرے عزیزو ہمیں خاندانی طور پر کلیسیائی طور پر ہمیں آج ایک ہونے کی ضرورت ہے تاکہ ہم اس ہارڈ ٹائم میں، اس کروشل وقت میں جو ہے وہ ابلیس کے جلتے تیروں کو بجھا سکیں. خدا کے کلام کو ہمیں اپنے اندر لینے کی ضرورت ہے تاکہ ہم ابلیس کا مقابلہ کر سکیں. لیکن اگر ہم الگ الگ ہیں تو ہم کچھ نہیں ہیں، اگر ہم اکٹھے ہیں تو میرے عزیزو ہم یقیناً ہر محاذ پر فتح پائیں گے، کیونکہ ہماری فتح جو ہے وہ مسیح میں ہے اور مسیح نے ہمیں فتح سے بڑھ کر غلبہ عطا کیا ہے. میری دعا ہے کہ ہم ہمیشہ اسی طرح سے بنے رہیں، ترقی کریں اور ہم خدا کے ساتھ چلتے رہیں. خدا آپ کو برکت دے. اپنی آنکھوں کو بند کریں گے. پریز دی لارڈ. ہاللیلویا. آئے ہم دعا کریں گے. خدا بزرگ آسمانی باپ، ہم تیرا شکر، تیری تعریف، تیری ستائش کرتے ہیں. خدا تو چاہتا ہے کہ ہم خدا آپسی محبت، اس میل ملاپ میں، اس رفاقت میں ہم خدا بنے رہیں تاکہ خدا ہم ہماری آنے والی نسلیں جو ہیں وہ برکت پائیں. تیری محنت کرتا ہوں خدا تو ہم پر یہ فرض کر کہ ہم تیرے ساتھ بنے رہیں، ہم ان باتوں کو فوکس کریں جو خدا ہماری ترقی کی ہیں، جس میں خدا کلیسیا جو ہے وہ بڑھ سکتی ہے. خدا تیری محنت کرتے ہیں. خدا ہر طرح کا ناقص یسوع مسیح کے نام سے جاتا رہے. اور خدا یہ کلیسیا یسوع مسیح کے نام میں برکت پائے. خدا میں اپنے بہن بھائیوں کے لیے جس پیغام کو خدا بعد میں بھی سنیں گے تیری برکت چاہتے ہیں، تیری محنت کرتے ہیں. جب وہ لوگ بھی اس کلام کو سنیں تو خدا تیرا روح القدس خدا نے بھی موٹیویٹ کرے اور خدا وہ لوگ تیری طرف راغب ہوں اور تیرا نام جلال پائے. یسوع مسیح کے نام. آمین.